इस्लामाबाद पॉलिसी इंस्टीट्यूट का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि इस मुल्क की एक बहुत अहम वक्त पे, एक फैसला कुन वक्त पे उन्होंने ये सेमिनार किया और इसकी बहुत ज़रूरत है पाकिस्तान में कि डिबेट किया जाए कि ये हुआ क्या पाकिस्तान से, कि एक मुल्क में एक अच्छा भला, यानी अगर कंपेयर करें मुश्किल हालात में सारी दुनिया में बुरहान आया हुआ है, जो कोरोना के आफ्टर इफेक्ट सारी दुनिया में है, उसके बाद जो कमोडिटी सुपर साइकिल सारी दुनिया में आया, एनर्जी प्राइसेस ऊपर चले गए, फिर एक्सेंचुएट हो गया यूक्रेन की और रशिया की जंग से। तो इसमें एक गवर्नमेंट जो मुल्क को सही माने में नेविगेट कर रही थी, और वो सारी चीज़ कंफर्म होती है इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान में। गवर्नमेंट की अपनी सर्वे के मुताबिक सारे पॉजिटिव इंडिकेटर्स थे पाकिस्तान की इकोनॉमी के। हमारी सबसे बड़ी ज़राअत वो सही जा रही थी, इकोनॉमी के हमारी सबसे बड़ी ज़राअत वो सही जा रही थी। हमारी जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसकी बड़ी देर के बाद इतनी रोबस्ट ग्रोथ थी। हमारी जो ग्रोथ रेट थी वो 6% पे थी। 2 कंसेक्टिव साल में 5.6 और 6% ग्रोथ रेट, ये सिर्फ 17 साल के बाद पाकिस्तान में हुआ। यानी इन चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान एक सही रास्ते पे जा रहा था, इसकी सर्विसेज ग्रो कर रही थी, सारे टारगेट्स जो सेट किए हुए थे उनसे आगे बढ़ के जा रहे थे। रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन थी, रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स थी, रिकॉर्ड रिमिटेंसेस थी, यानी रिकॉर्ड नंबर ऑफ डॉलर्स पाकिस्तान में आ रहे थे। तो कौन सी इतनी क़यामत आई थी कि एकदम एक गवर्नमेंट को बाहर की साजिश के तहत हटाया जाता है और मुल्क का सारा, यानी जो मुल्क की मैशत है वो भी नीचे है और कीमतें आसमानों पे। हमें ये कहा गया था कि महंगाई की वजह से जनाब ये हुकूमत बड़ी नाहिल है, और हमें बताया गया था कि ये मुल्क को आज़ाद करना अवाम को महंगाई से, और इन्हीं लोगों ने वो महंगाई की है अब ये 2 महीने में, जो शायद पाकिस्तान की तारीख में 2 महीने में इतनी महंगाई नहीं हुई। जो हमने 3.5 साल में महंगाई नहीं की वो इन्होंने 2 महीने में कर दी। तो कौन सी इतनी क़यामत आई? पॉइंट, सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि ये साजिश जो की गई, ये बाहर एक अमेरिका की रजीम चेंज के और कभी बाहर से रजीम चेंज कामयाब नहीं होती जब तक मुल्क के अंदर मीर जाफर और मीर सादिक ना बैठे हो। उनके साथ मिलके इन्होंने एक गवर्नमेंट गिराई। अब ये कौन जिम्मेदार है इसका कि जिस तरह की कीमत ये कौम अदा कर रही है, अवाम क्या अदा कर रही है कीमत महंगाई के जरिए, हमारी मैशत का क्या हाल है, और फिर लोड शेडिंग, बिजली किधर गायब हो गई कि हम भी IMF के प्रोग्राम में थे, 2.5 साल हम IMF के प्रोग्राम में थे, तो तब क्यों नहीं ऐसी महंगाई आई? ये सब IMF पे डाल रहे हैं ना, तो हम और हमारे पे डाल रहे हैं। 2.5 साल तो हम भी IMF प्रोग्राम में थे, तब क्यों नहीं ये महंगाई आई? तब क्यों नहीं इतने बुरे हालात थे? तब क्यों नहीं इकॉनमी स्क्वीज हुई? क्या आते साथ ही 2 महीने के अंदर कौन सी क़यामत आ गई कि सारा कुछ ही, महंगाई भी बढ़ गई, बेरोजगारी भी बढ़ गई, एक्सपोर्ट्स भी गिर रही है नीचे, जो बड़ी मुश्किलों से रिकॉर्ड पे पहुंची थी। अब टैक्स कलेक्शन भी नीचे, अभी ठीक है, लेकिन जब इंडस्ट्री नीचे जा रही है, जब हमारी एक्सपोर्ट्स नीचे जा रही है, तो टैक्स कलेक्शन भी नीचे आ जाएगी आगे जाके। जो सबसे ख़तरनाक चीज़ है मुल्क के लिए कि हमें, हमारी जो इकोनॉमी है वो, सबको अब ये खौफ है कि ये श्रीलंका की तरफ जा रही है, और अगर श्रीलंका की तरफ चली गई और माइशत कमज़ोर हो गई तो हमें सबको पता है कि उसका अगला क्या मसला आना है, नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर। हमने जो पहली पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनाई थी, पहली दफ़ा हमने क्लियर किया था कि मिलिट्री सिक्योरिटी एक तरफ है, इकोनॉमिक सिक्योरिटी उतनी इम्पॉर्टेंट है। और मिसाल दी थी सोवियत यूनियन की कि सोवियत यूनियन मिलिट्री इनसिक्योरिटी की वजह से नहीं गया, वो इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी, जो एक माशी मसला है, वो टूटा। तो हम पहले से भी, हमारी तरह के लोग ये कह रहे थे कि जो रिजीम चेंज है,
کیا جو امریکہ نے ہمارے اوپر یہ مسلط کیے ہیں پاکستان کے بڑے بڑے ڈاکو، اور یہ یاد رکھیں کہ یہ کبھی نہیں ہوا کہ 1100 ارب روپیہ NRO2 کے اندر ان کے معاف کیے گئے، یعنی رول آف لا کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں کہ طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا، چھوٹے چور جیل میں اور بڑے ڈاکو بن گئے وزیر اعظم اور چیف منسٹرز۔ تو یہ جو رجیم چینج ہے یہ امریکہ نے ہمارے بھلے کے لیے نہیں کی، وہ رجیم چینج کرتے ہیں اپنی فورن پالیسی آبجیکٹیوز بیٹ کرنے کے لیے۔ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بیسز بھی ہو جائیں، ہمیں پھر سے استعمال کریں۔ وار اور ٹیرر میں جو ہم نے ان کا ساتھ دیا، جو اتنا بڑا نقصان پاکستان نے اٹھایا، وہ کبھی ہمارا شکریہ ادا نہیں کیا، کیونکہ ہم خود ہی ٹیشو پیپر کی طرح اپنے آپ کو استعمال کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ لیکن اس باری وہ پھر سے چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کو یہاں بیسز بھی ہو، یا وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کی فورن پالیسی یعنی روس سے، مسئلہ آپ کا روس کے ساتھ ہے لیکن ہم اس کی قیمت ادا کریں کہ نہیں، ہم سستا تیل نہیں بگوا سکتے۔ ہندوستان کر سکتا ہے، ہم نہیں کر سکتے غلام۔ وہ اپنے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ کیا ہمارے ملک کے اندر لوگوں کو خوف نہیں ہے کہ کیا انہوں نے اس ملک میں رہنا ہے؟ کیا جن لوگوں کے پاس اختیارات ہیں، جو نیوٹرلز ہیں ہمارے، جو کہتے ہیں کہ جی ہم اب پیچھے ہٹ کے نیوٹرل ہو گئے، کیا یہ ان کا پاکستان نہیں ہے؟ کیا اگر یہ معیشت نیچے جائے گی تو کیا ان کو نقصان نہیں ہوگا؟ جو لوگ جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے، کیا وہ لوگوں کو فکر نہیں کرنی چاہیے؟ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے مسلط کیا ہے، کیا ان کا انٹرسٹ ہے پاکستان میں؟ کتنا ان کا انٹرسٹ ہے پاکستان میں؟ اگر ان کا انٹرسٹ پاکستان میں ہوتا تو وہ ہر وقت جب بھی ان کے اوپر کوئی کرپشن کیس ہو تو باہر نہ بھاگ جاتے، ہر وقت باہر بھاگتے ہیں، NRO لے کے واپس آ جاتے ہیں، پھر جب کرپشن کیس پھر باہر بھاگ جاتے ہیں۔ اب یہ پھر واپس آنے کی سوچ رہے ہیں صرف اس لیے کہ انہوں نے اپنے آپ کو NRO دلوا دیا۔ کیا یہ ہے پاکستان کا انٹرسٹ؟ اور اگر ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا انٹرسٹ ان چوروں کے ساتھ ہے تو اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ میں اس لیے آخر میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ جو رجیم چینج ہے، یہ عمران خان کو کوئی میرا نفع نقصان کیا ہے، لیکن پاکستان کو بہت نقصان ہے اس کا۔ اور جو باہر کی جنہوں نے کیا ہے وہ اپنے لیے استعمال کریں گے ہمیں، اور جنہوں نے اندر صرف اور صرف ایک وجہ سے اس سازش کے اندر شرکت کی تھی کہ ان کے کرپشن کیس ختم ہو جائیں، وہ اپنے لیے ہمیں ان کو استعمال کر رہے ہیں۔ نقصان پاکستان کا، نقصان ہمارے آنے والی نسلوں کا ہے، نقصان آج پاکستان کی ساورنٹی کا ہے۔ یہ ایک ملک بنا تھا، ایک ہندوستان کے مسلمانوں نے پاکستان کے لیے ووٹ دی تھی، جنہوں نے پاکستان نہیں بھی آنا تھا، صرف ایک وجہ سے کہ وہ آزاد ملک دیکھنا چاہتے تھے۔ لا الہ الا اللہ، کوئی نہیں ہے خدا سوائے اللہ کے، کسی اور کے سامنے ہم نہیں جھکتے، اس نعرے پہ بنا تھا۔ آج ہمیں غلام بھی بنایا جا رہا ہے، اور آج ان لوگوں کو اوپر بٹھایا جا رہا ہے کہ اگر ان لوگوں 30 سال سے دو خاندان اس ملک کو لوٹ رہے ہیں، آج واپس ان کو بٹھایا جا رہا ہے۔ یہ ہمارے ملک کے لیے نہیں بٹھایا جا رہا، یہ ان کے لیے بٹھایا جا رہا ہے جن لوگوں کا کوئی وفاداری پاکستان سے نہیں ہے۔ تو میں اس لیے اپنی ساری قوم کو آج اس سیمینار کے تھرو میسج دینا چاہتا ہوں کہ ہم وہ کبھی اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے جب تک وہ قوم خود اپنی